अस्सलाम वालेकुम बहनों और भाइयों और दोस्तों, मोहम्मद खुर्शीद खां का प्यार भरा आदाब। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल उर्दू अदब। उर्दू अदब की जानिब से आज आपके लिए एक नए तर्ज पर नया वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगा। इसमें हम सवालात बताएंगे आपको और जवाब नहीं, तो आप अपनी कापी रजिस्टर निकाल कर बैठ जाइए और मैं सवाल बताता हूँ और आप इसका जवाब लिखना शुरू कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह आप ये जवाब आसानी से लिख लेंगे, क्योंकि हम इन सवालों को जो लेकर हाज़िर हुए हैं ये आपको कई बार हम बता चुके हैं। तो आज का वीडियो का नाम है उर्दू ड्रामा और ड्रामा निगार। तो आइए, मैं देखना चाहता हूँ कि आपकी तैयारी कितने ज़ोरों पे चल रही है, और ये वीडियो पसंद आता है तो आप अपनी राय से ज़रूर आगाह फरमाएं। सवाल नंबर 1, आगा हश्र कश्मीरी का पहला ड्रामा कौन सा है? आगा हश्र कश्मीरी का पहला ड्रामा कौन सा है? लिखिए आप और देखिए, इंशाअल्लाह आप बिल्कुल सही लिखेंगे। दूसरा सवाल है, चरणदास चोर ड्रामे का मुसन्निफ़ कौन है? चरणदास चोर ड्रामे का मुसन्निफ़ कौन है? लिखिए आप, इंशाअल्लाह ये भी आपको पढ़ा दिया गया है। तीसरा सवाल है, सिल्वर किंग किसका ड्रामा है? मालूम होगा आपको, बहुत मशहूर ड्रामा निगार हैं। चौथा सवाल, इंदर सबा का ताल्लुक़ किस सिनफ़ अदब से है? ये तो शायद आपको मालूम ही होगा कि हम जो आज का वीडियो बना रहे हैं किस पर बना रहे हैं, तो ये सवाल का जवाब है। पांचवा सवाल, ड्रामा तमाशा और तमाशाई का मुसन्निफ़ कौन है? छठा सवाल, उर्दू में मंजूम ड्रामों की शुरुआत किसने की? इसका जवाब आप लिखिए। अगला सवाल, ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या है? आठवां सवाल, उर्दू ड्रामे का शेक्सपियर किसे कहते हैं? ये भी आपको मालूम होगा और उम्मीद है आप इसको लिख लेंगे। इंदर सबा का मुसन्निफ़ कौन है? ये भी आप कई बार पढ़ चुके हैं। 10वां सवाल, इंदर सबा किस अहद में लिखी गई? सही जवाब आप लिख सकते हैं। उर्दू के सबसे अहम ड्रामा निगार कौन हैं? 12वां सवाल, इंदर सबा किस का नक्श अव्वल है? 13वां सवाल, ड्रामा अनारकली को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है? शायद ये आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो, लेकिन मैं इसका जवाब आपको आखिर में बताऊंगा। लेकिन लिखने की कोशिश कीजिए, पूरी कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह अगर गलत भी लिखेंगे तो आगे चलकर आप इसकी इस्लाह कर लेंगे। 14वां सवाल, अनारकली की मौत की ख़बर सुनकर सलीम क्या करता है? ये बहुत मशहूर ड्रामा है, इसको आपने देखा होगा, मुग़ल आज़म की शक्ल में देखा होगा। ये वही ड्रामा है जो मुग़ल आज़म फ़िल्म बनी थी। अब इसमें अनारकली की मौत की ख़बर सुनकर सलीम क्या कहता है, इसका जवाब आपको आसानी से मिल गया होगा। अनारकली की बहन का नाम क्या था? 16वां सवाल, इम्तियाज़ अली ताज किसके लिए मशहूर हैं? शायद आपको मालूम होगा कि ये जो वीडियो चल रहा है हो सकता है कि इसी से मुताल्लिक़ हों। 17वां सवाल, पारसी स्टेज का पहला दस्तयाब ड्रामा कौन सा है? 18वां सवाल, अफजल और परवीन आगा हश्र कश्मीरी के किस ड्रामे के किरदार हैं? ये किरदार दिए हुए हैं, ये आगा हश्र कश्मीरी के किस ड्रामे के किरदार हैं, ये लिखिए आप। 19वां सवाल, आगा हश्र कश्मीरी कहाँ पैदा हुए? 20वां सवाल, आगरा बाज़ार पहली बार किस सन में शाये हुआ? 21वां सवाल, कोहरे का चांद और सुर्ख पर्दे किसके ड्रामे हैं? 22वां सवाल, मशहूर ड्रामा निगार अमानत लखनवी ने अवध के किस नवाब का अहद देखा था? शायद आपको अच्छी तरह मालूम होगा। 23वां सवाल, जोगन किस ड्रामे का किरदार है? ये भी आप आसानी से लिख लेंगे। 24वां सवाल, यहूदी की लड़की और रुस्तम सोहराब ड्रामों का मुसन्निफ़ कौन है? आखिरी और 25वां सवाल है, हबीब तनवीर के ड्रामे आगरे का बाज़ार में उर्दू के किस मशहूर शायर का
ذکر ملتا ہے تو یہ شاید مشکل لگے، تو اس کو ہم بتائیں گے۔ امید ہے آپ نے جواب لکھ لیے ہوں گے، اور اب آپ صحیح ملا لیجیے جوابات اپنے میں۔ اس سے آپ نے جو جوابات لکھے ہیں ان کو صحیح کر لیجیے، اس سے آپ کی ایک بہترین مشق ہو جائے گی۔ پہلے سوال کا جواب ہے، آغا حشر کاشمیری کا پہلا ڈرامہ کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے زود پشیماں۔ دوسرا سوال، چرانداز چور ڈرامے کا مصنف کون ہے؟ حبیب تنویر۔ تیسرے کا ہے، آغا حشر کاشمیری اندر صبا کا تعلق ڈرامہ سے ہے۔ پانچواں سوال، ڈرامہ تماشا اور تماشائی کا مصنف ہے محمد حسن۔ چھٹا سوال، اردو میں منظوم ڈراموں کی شروعات کس نے کی؟ صحیح جواب ہے واجد علی شاہ نے، رادھا کنہیا سے کی۔ ڈرامہ انارکلی میں انارکلی کا اصل نام کیا ہے؟ آپ نے فلم بھی دیکھی ہوئی مغل اعظم، اس میں نادرا نام رکھا تھا اور نادرا ہی اس کا نام ہے۔ آٹھواں سوال، اردو ڈرامے کا شیکسپیئر کون ہے؟ آغا حشر کاشمیری۔ اندر صبا کا مصنف کون ہے؟ امانت لکھنوی۔ اندر صبا کس عہد میں لکھی گئی؟ واجد علی شاہ کے دور حکومت میں لکھی گئی۔ اردو کے سب سے اہم ڈرامہ نگار کون ہیں؟ آغا حشر کاشمیری۔ اندر صبا کس کا نقش اول ہے؟ رہس کا۔ ڈرامہ انارکلی کتنے حصوں میں تقسیم کیا گیا؟ 3 حصوں میں، عشق، رقص اور موت۔ یعنی پہلے عشق ہوتا ہے، پھر اس کے بعد میں رقص ہوتا ہے، ناچنا گانا ہوتا ہے، اور اس کے بعد میں پھر جو اکبر اعظم ہے اس کنیز کو، انارکلی کو موت کی سزا دیتے ہیں۔ انارکلی کی موت کی خبر سن کر سلیم کیا کرتا ہے؟ اکبر اعظم کے خلاف بغاوت کر دیتا ہے، جنگ کا اعلان کر دیتا ہے اور جنگ ہوتی ہے۔ انارکلی کی بہن کا نام کیا ہے؟ بہن کا نام ثریا۔ امتیاز علی تاج کس لیے مشہور ہیں؟ یہی ہمارا موضوع چل رہا ہے، ڈرامہ نگاری۔ 17واں سوال، پارسی اسٹیج کا پہلا دستیاب ڈرامہ کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے خورشید۔ بہت مشہور ڈرامہ ہے یہ خورشید۔ افضل اور پروین آغا حشر کاشمیری کے کون کردار ہیں سلور کنگ کے؟ 19واں، آغا حشر کہاں پیدا ہوئے؟ بنارس میں۔ آگرہ بازار پہلی بار کس سن میں لکھا گیا؟ 1954 میں لکھا گیا۔ کورے کا چاند اور سرخ پردے کس کے ڈرامے ہیں؟ محمد حسن کے۔ مشہور ڈرامہ نگار امانت لکھنوی اودھ کے کس نواب کا عہد دیکھا؟ واجد علی شاہ کا۔ 23واں سوال، جوگن کس ڈرامے کا کردار ہے؟ صحیح جواب ہے اندر صبا، جو امانت لکھنوی کا لکھا ہوا ڈرامہ ہے۔ 24واں سوال، یہودی کی لڑکی اور رستم سہراب ڈراموں کا مصنف کون ہے؟ اس کا بھی جواب آغا حشر کاشمیری ہے۔ یہ بہت مشہور ڈرامے ہیں۔ اور آخری سوال یعنی 25واں، حبیب تنویر کے ڈرامے آگرہ کا بازار یعنی آگرہ بازار میں اردو کے کس مشہور شاعر کا ذکر کیا گیا؟ تو وہ ذکر کیا ہے نذیر اکبر آبادی کا۔ تو دوستو اور بہنوں اور بھائیوں، یہ تھا ہمارا آج کا اردو ڈرامہ اور ڈرامہ نگاری پر ایک نئے طرز پر نیا ویڈیو۔ تو آپ کو یہ انداز کیسا لگا؟ اگر آپ کو اچھا لگا تو اپنی رائے سے ضرور آگاہ فرمائیں۔ اس نئے ویڈیو تک کے لیے اب اپنے دوست محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔